बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हम सब उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। मैं मोहम्मद उमैर और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मीडिया जोन पाकिस्तान। अगर आप हैं न्यू तो जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। बढ़ते अपने टॉपिक की जानिब। आज का जो हमारा टॉपिक है वो पाकिस्तानी अवाम के लिए एक इंतहाई अफसोसनाक खबर है। उनके लिए एक क्या कहेंगे सबक आमोज़ ये कहानी हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं कि आज किसी और पे ये वक्त आया तो कल हम पे भी आ सकता है। तो हमें भी अपनी जानों की परवाह करनी चाहिए, हमें भी अपने बारे में लाजमी सोचना चाहिए। तो होता ये है कि जैसे कि आपको पता है कि 2012 में एक वाक़या हुआ था, रात के टाइम दिसंबर का मंथ था 2012 में। तो वहाँ से एक शाहज़ेब कत्ल के नाम से मतलब ये केस चलता रहा है, शाहज़ेब कत्ल। वहाँ से एक लड़का था जो अपनी बहनों के साथ कार पे वापस आ रहा था, नाइट टाइम रात का टाइम था। वो अपनी बहन की शादी से होके वापस आ रहा था। तो रास्ते में दो चंद लड़के थे, लुच्चे लफंगे गंवार कुछ भी कह दें, कि उन्होंने उनको रोका और उनके साथ बदतमीज़ी शुरू कर दी। जैसे उस लड़के ने रोका कि आप मेरी बहनों के साथ बदतमीज़ी ना करें या कुछ भी उसने करने की कोशिश की, तो उन्होंने उस लड़के को क्या कर दिया, कत्ल कर दिया। तो 10 साल ये केस सुप्रीम कोर्ट में चलता रहा। पहले ये हुआ कि उन्होंने घर वालों ने केस किया जिसकी बुनियाद पर उसे क्या कर दिया गया कि इसको सज़ाए मौत दे दी गई, कत्ल इसको भी मतलब फांसी दे दी जाए। लेकिन फिर केस चला, कुछ दिनों बाद ये फ़ैसला था कि इसको उम्र कैद की सज़ा दे दी जाए। 2017 में फिर मतलब इस तरह चेंज होते रहे। तो और आखिरकार होता ये है कि आज जो है ना 18 अक्टूबर 2022 में उसको बाइज़्ज़त हमारी अदालतों ने क्या कर दिया, बरी कर दिया। आप अंदाज़ा करें कि हमारे मुल्क के हालात इस हद तक गिर चुके हैं, ना कोई सियासतदान, ना कोई अदालत, ना वकील, ना कुछ, कोई किसी का नहीं है। हर कोई पाकिस्तान को एक केक समझ के, पिज़्ज़ा समझ के बस खाई जा रहा है, जा रहे, कोई पूछने वाला नहीं, कुछ नहीं है। तो आप देखें कि एक कातिल को बाइज़्ज़त बरी किया जा रहा है। हमारे हुक्मरान इस हद तक इसमें जो गिर चुके हैं और हमारी अदालतें इस हद तक गिर चुकी हैं कि कातिलों को क्या किया जा रहा है, बाइज़्ज़त बरी किया जा रहा है। तो उनके जो थे वकील साहब थे, तो उसका क्या बयान था वो मैं आपको बताता चलूँ। तो उनके जो वकील साहब थे उसका नाम था लतीफ़ खोसा। लतीफ़ खोसा को आप अच्छी तरह जानते हैं, वाकिफ़ होंगे उससे कि वो एक गवर्नर भी रह चुके हैं और कौमी असम्बली में रह चुके हैं। तो उन्होंने क्या किया, उनको कातिलों को क्या कर दिया, बरी करवा दिया। हालांकि वो इंसाफ के केस लड़ते रहे, अब उन्होंने कातिलों के केस लड़ना शुरू कर दिया। और उन्होंने कहा है, जब बात चल पड़ी जज साहबान ने उनसे पूछा पेशी के दौरान, तो उन्होंने क्या बताया कि ये कोई दहशत गर्दी नहीं फैला रही है, कुछ नहीं है, ये क्या कर रहे हैं, किया तो सिर्फ एक कत्ल है। ये हंस रहे हलकट हंस। उस वकील के ये अल्फाज थे कि किया तो सिर्फ एक कत्ल है। ये क्या है, हमारी जो अदालतें हैं ये बाइज़्ज़त इसको बरी करके पूरी इंसानियत के, पूरे मुसलमानों के मुंह पर उन्होंने क्या किया, एक तमाचा मारा है कि आप कत्ल करो। अगर आपके पास पैसा है, किसी अमीर की औलाद है, तो बाइज़्ज़त आपको बरी कर दिया जाएगा। जाओ घूमो फिरो मज़े करो, अभी मजा आएगा ना भिड़ो। कोई पूछताछ नहीं है, कुछ नहीं है। ये हालात हो चुके हैं, इस हद तक गिर चुके हैं कि उसको बाइज़्ज़त प्रोटोकॉल दिया गया। जब वो जेल में थे तब भी उसको मेडिकल की सहूलत दी गई, बेड रेस्ट, ईच एंड एवरीथिंग उसको दिया गया। हालांकि क्या है, उसकी सज़ा है जेल में, लेकिन जब रिहाई की बारी तब भी उसको क्या हुआ, बाइज़्ज़त प्रोटोकॉल के साथ बरी कर दिया गया। क्या है कि अमीर का बच्चा था, पैसा था उनके पास। पाकिस्तान में आपको पता है कि पैसा ही चलता है और तो कुछ नहीं है। चीटिंग करता है तू, चीटिंग करता है तू। तो जितने भी नौजवान तबका है तो उनको इस बारे में लाजमी ख्याल करना चाहिए कि आज उसको किसी के कातिल को बाइज़्ज़त बरी कर दिया गया है तो कल आपका भी कत्ल हो सकता है। लाजमी नहीं है कि वो दुनिया का पहला और आखिरी कत्ल था। इस तरह के कई केस आए हैं। रिसेंटली एक सहाफ़ी के बेटे ने अपनी बीवी को कत्ल कर दिया, शाहनवाज़ की जो बहू थी। तो कल को तो वो हमारी अदालत उसको भी बरी कर देंगी, ख़त्म। तो इस तरह के वाक़यात हो चुके हैं कि आए रोज़ कत्ल की सूरत हाल बढ़ती जा रही है, हुकूमत गिरती जा रही है, तलाक़ की रेशो बढ़ती जा रही है, और जो मुजरिम है वो बाइज़्ज़त हमारी हुकूमतें, हमारी अदालतें उसको क्या कर रही हैं, बरी कर रही हैं। कोई पूछने वाला नहीं है, कोई पूछताछ नहीं है, कुछ भी नहीं हो रहा।
تو اس کے وکیل نے یہ کہا کہ انہوں نے کیا تو صرف ایک قتل ہے، انہوں نے کون سا کوئی ایسی ویسی بات کر دی، صرف ایک قتل ہی کیا ہے، تو اس کی بنیاد پر کون سی سزائے پھانسی دی جائے۔ اور اس کے علاوہ جو مین بات جس کی وجہ سے جج نے اس کو باعزت بری کیا ہے، اس نے جو اپنی پیشی کے دوران یہ لکھا ہوا تھا کہ ان کے جو پیچھے والے گھر والے ہیں انہوں نے کیا کر دیا، راضی نامہ جس طرح ہم کہتے ہیں کہ انہوں نے راضی ہو گئے، وہ ایک دوسرے کے ساتھ پیسے وغیرہ دے کے فری کر دیے۔ تو اب میں کیا کر سکتا ہوں؟ تو حالانکہ ہم ان کو باعزت بری کرنے کے بجائے اس بات پہ سوچنا چاہیے تھا کہ ان کو باعزت بری تو کر رہے ہیں اور وہ ان کو راضی نامہ تو ہو گیا، آخر انہوں نے اس پہ پیچھے دباؤ کتنا ڈالا ہوگا، کتنا دباؤ ڈالا ہوگا، ان کو کیا کہا گیا کہ صرف آپ کا ایک بیٹا قتل ہوا ہے، ہم آپ کی باقی بیٹیوں کو بھی قتل کر دیں گے، آپ کے خاندان والوں کو آپ کی نسلیں مٹا دیں گے۔ تبھی انہوں نے جا کے عزت کی، نہیں تو کوئی ماں باپ ایسا کیوں چاہیں گے کہ اپنے بیٹے کے قاتلوں کے ساتھ انہوں نے راضی نامہ کر لیا، راضی ہو گئے۔ تو ایسا کچھ بھی نہیں ہو سکتا کہ ایک آپ کو پتہ بھی چل جائے کہ ہمارے بیٹے کا، نوجوان بیٹے کا فلاں قاتل، اور اس کے باوجود وہ اس سے راضی نامہ کبھی بھی نہیں کریں گے، کوئی پیسے وغیرہ نہیں لیں گے۔ لیکن کیوں اگلے والی پارٹی کیا تھی، وہ امیر تھے، انہوں نے اس پہ دباؤ ڈالا، تو جس کی بنیاد پر انہوں نے کیا کیا، ان سے راضی ہو گئے۔ تو اس کیس یہ عدالت میں گیا تو انہوں نے جج صاحبان نے یہ کہا کہ اب اس کو کیا کیا جائے، اب اس کو باعزت بری کر دیا جائے، کیونکہ انہوں نے کیا تو صرف ایک قتل ہے۔ تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کوئی دہشت گردی نہیں پھیلا رہے، کچھ نہیں کر رہے، صرف ایک قتل کیا ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ کچھ نہیں ہے، صرف ایک قتل ہے، تو کیا ایک قاتل کو ایک سزائے موت اس کو ہو گئی تھی، عمر قید ہو گئی تھی، اس کے باوجود آپ اس کو باعزت بری کر رہے ہیں، تو کیا یہ کوئی جرم نہیں ہے؟ سب سے بڑا جرم یہی ہے۔ انصاف کی بات تو آپ کریں نہیں، پاکستان میں صرف پیسہ ہو، چاہے آپ مجرم ہیں، چاہے آپ قاتل ہیں، کسی بھی موقع میں ملوث ہیں، تو آپ باعزت بری ہو سکتے، پاکستان کی عدالتیں آپ کو باعزت بری کر سکتی ہیں۔ تو اس طرح کے واقعات سامنے آ رہے ہیں۔ پاکستان کی جو عدالتیں اس حد تک نیچے گئی ہوئی ہیں کہ چند نوٹ دکھاؤ اور جتنا بھی بڑا جرم ہے آپ باعزت بری ہو جاؤ۔ بھائی مارو مجھے، مارو مجھے، مارو نہیں، یہ مذاق ہو رہا ہے، ایک سیکنڈ یار، مذاق ہو رہا ہے۔ تو ہمارے جو نوجوان طبقہ ہماری حکومتیں، تو ان کو اس بارے میں لازمی سوچنا چاہیے، لازمی اس پہ بات کرنی چاہیے کہ آج آپ نے اس کے کچھ چند پیسے لے کے یہ کر کے راضی نامہ کر دیا، تو اس کو بری کر دیا، اس نے ایک نوجوان کا قتل کیا، تو کل کو وہ کسی اور کا بھی تو قتل کر سکتا ہے۔ کیا ہے کہ وہ غریب طبقہ تھا اور ان کے پاس پیسہ تھا، تو اس وجہ سے انہوں نے کیا کیا کہ سارا کا سارا ان کی سزائے موت بھی ختم ہو گئی، اور جو اس کو مطلب پوری زندگی سزا دی گئی تھی وہ بھی سب کچھ اس کو کیا ختم ہو کے کیس یہ ہوا 18 اکتوبر کو اس کو باعزت بری کر دیا گیا۔ یہ ہے پاکستان کے قانون، یہ ہے پاکستان کی عدالتیں، اور یہ پاکستان میں یہ سب ہو رہا ہے۔ تو شاہ رخ جتئی جو تھا اور اس کے ہم نوا جتنے بھی ان کے ساتھ ملے ہوئے تھے، وہ 18 اکتوبر کو 10 سال بعد 2012 میں یہ واقعہ ہوا تھا، 2022 تک کیس چلتا رہا، اور 18 اکتوبر 2022 کو اس کو سب کے سب کو باعزت بری کر دیا گیا، اور یہ اس طرح کا واقعہ تھا۔ یہاں تک تھی آج کی ویڈیو۔ باقی اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں، کمنٹس میں آپ نے اپنا فیڈ بیک لازمی دینا ہے۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔